बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी और बहुत गैर मामूली खबरें हैं कि अमेरिका को बड़ा धचका लगा है कि रूस ने एक यूरोपीय मुल्क के अंदर अमेरिकी फौजी अड्डे पर तबाहकुन हमला कर दिया है, जिसके बाद खतरे की घंटियां बज चुकी हैं। बहुत बड़े लेवल की जंग और अमेरिकी इंटेलिजेंस ऑफिसर का क्या कहना है, उन्होंने बड़ा वाज़ेह तौर पे बता दिया है कि दुनिया एक पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर पहुंच चुकी है। जबकि नाज़रीन, दूसरी जानिब ईरान और चाइना भी रूस यूक्रेन जंग में कूद पड़े हैं। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुज़ार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त दुनिया एक तीसरी आलमी एटमी जंग के दहाने पर पहुंच चुकी है। रूस की जानिब से ऐसे खतरनाक और तबाहकुन मिसाइलों के तजर्बात किए जा रहे हैं और दुनिया को उसके छोटे छोटे ट्रेलर दिखाए जा रहे हैं, जिससे पता चल रहा है कि रूस आने वाले दिनों के अंदर यूरोप के साथ क्या करने जा रहा है। नाज़रीन, जो अभी हालिया मिसाइल का तजर्बा किया है रूस की जानिब से, वो ऐसा तजर्बा है कि जिसने पूरी दुनिया को हैरान और परेशान कर दिया। यूं लग रहा है कि जैसे कोई यूएवी, जैसे कोई उड़न तश्तरी, कोई इस टाइप की कोई चीज आती है और उसके अंदर से एक रोशनी का एक हाला है बड़ा सा, और उसके अंदर से एक मिसाइल निकलता है और वो मिसाइल जो है वो वहां से निकल कर टारगेट को हिट करता है। अभी तक दुनिया के जो खास तौर पे अस्करी माहिरीन है वो इस बारे में कोई प्रेडिक्शन नहीं कर सके कि ये किस किस्म का हथियार था जो रूस ने एक्सपेरिमेंट किया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि रूस के वज़ीर दिफा और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन और जो इनकी वार काबीना है उसका एक हंगामी इजलास हुआ है, जिसमें बहुत ही तबाहकुन फैसले कर लिए गए हैं कि अब करना क्या है। ये नाज़रीन, इस वक्त अमेरिका अपने तमाम तर जो घोड़े हैं वो दौड़ा रहे हैं, तमाम तर कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से रूस की ताकत और उसके बढ़ते हुए कदमों को रोका जाए, और इस सिलसिले में उसने हर वो कदम उठाने का फैसला किया है जो कि रूस की तबाही के लिए ज़रूरी है, और इस सिलसिले में यूरोप का कंधा इस्तेमाल किया जा रहा है। अब नाज़रीन, यूरोप जो है वो इंतहाई बेवकूफ़ी के आलम में इस तरह आगे बढ़ रहा है कि जैसे रशिया से वो जंग जीत जाएगा, लेकिन रशिया के स्टेट ऑफ द आर्ट हथियार उनके लिए एक बहुत बड़ी और दर्दनाक तबाही का बायस बनने वाले हैं, जिसका एक छोटा-सा ट्रेलर नाज़रीन पोलैंड के अंदर नज़र आया है। नाज़रीन, आपको पता है कि अमेरिका ने यूरोपीय ममालिक के अंदर, यानी कि अपने जो नाटो इत्तेहादी ममालिक है, वहाँ पे अपने फ़ौजी अड्डे बना रखे हैं और वहाँ पे उनकी डिप्लॉयमेंट भी काफ़ी ज़्यादा है, और इसके साथ ही वहाँ पे उनके तबाहकुन हथियार भी नस्ब हैं। अब नाज़रीन, रूस ने एक बड़ा ही खौफनाक मिसाइल हमला किया है, जिसमें उन्होंने पोलैंड के अंदर मौजूद अमेरिकी फौजी अड्डे पर मिसाइल दागे, और ये मिसाइल बड़े ही आउटस्टैंडिंग किस्म है, जिसने इन्होंने इनका एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो सारे का सारा डिफीट किया और जाकर उस अड्डे को तबाह कर दिया। बड़ी तादाद में वहाँ पे हलाकतें हुई हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर तकरीबन मुकम्मल तौर पे तबाह हो चुका है, और ये बड़ी वार्निंग है यूरोपीय ममालिक को भी। अगर हम अमेरिका को नहीं छोड़ेंगे तो डेफिनेटली हम तुम्हारे तो जो तुम अमेरिकी मोहरे बने हुए हैं, तुम्हें हम छोड़ेंगे नहीं। अब नाज़रीन, सूरत हाल ये है कि एक तरफ तो अमेरिका जो है उसके बिल्कुल सर पर रूस की एटमी आबदोश पहुंच चुकी है, और क्यूबा के अंदर वो लंगरअंदाज हो चुकी है, जिसपे एटमी मिसाइल नस्ब है। और इसके साथ ही नाज़रीन, रूस जो है वो वेनेज़ुएला, जो कि तकरीबन 1800 किलोमीटर, यानी ये जो क्यूबा है ये तो बिल्कुल साथ है ना अमेरिका के। अमेरिका की ये जो कोस्टल एरिया है इनका बिल्कुल साथ सरहद है, और इनके 1800 किलोमीटर दूर वेनेज़ुएला, वहाँ पर भी रूस ने डिप्लॉयमेंट की है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि रूस कहाँ-कहाँ से इसको ठोक सकता है। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि शुमाली कोरिया के अंदर एक अहम तरीन मुआहदा रूस का और इनका हो चुका है कि जिसके तहत रूस की टेरिटरी को इस्तेमाल करते हुए सॉरी शुमाली कोरिया की टेरिटरी को इस्तेमाल करते हुए अमेरिका के ऊपर अटैक्स हो सकेंगे। तो इससे आप देखें कि चारों तरफ से रूस ने बड़ी हिकमत अमली के तहत अमेरिका को घेरा है, और उसे इस चीज़ पे मजबूर किया जाएगा कि वो आने वाले दिनों के अंदर अपने तमाम तर जो फैसले हैं उनको वापस ले। अदरवाइज़ अमेरिका एक बहुत बड़ी तबाही से दो-चार हो सकता है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अमेरिकन्स जो हैं उसी वक़्त तक आराम से बैठे हैं जब उन्हें पता है कि हमारी मेन लैंड जो है वो महफूज़ है। जब उन्हें पता हो कि एक बहुत बड़ा जेंट उनके हमसाये में आके बैठ चुका है, जिस तरह से आपने देखा कि चाइना जो है
وہ جو ساؤتھ امریکہ ہے وہاں پہ جا کے بیٹھ گیا، اس نے دنیا کا سب سے بڑا اڈا وہاں پہ کھول لیا ہے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں ناظرین، یہ امریکہ کی فیور میں نہیں جا رہی۔ اب چائنا نے وارننگ دی ہے امریکہ کو۔ چائنا نے کہا ہے کہ اگر امریکن اگریشن جو ہے وہ ٹھیک نہ ہوا، اور جس طرح سے انہوں نے لانگ رینج بیلسٹک میزائل روس کے خلاف استعمال کرنے کے احکامات دیے ہیں، تو وہ یاد رکھے کہ پھر ایک اپنا الہی ہونے کے تحت پہلی بات تو یہ کہ انہوں نے کہا کہ جنگ نہیں ہونی چاہیے، ایک بہت لمبی اور تباہ کن جنگ دنیا کے لیے خوفناک نتائج لے کے آئے گی، اور یہ ایٹمی جنگ ہوگی، اور اس میں پھر تباہی بھی بہت میسو لیول کی ہوگی، کولیٹرل ڈیمیج ہوگا پوری دنیا کے اندر۔ تو اس وجہ سے اس جنگ کو رکنا چاہیے، لیکن اگر جنگ شروع ہوتی ہے تو پھر چائنا روس کا ساتھ دے گا، اور اپنے ہتھیاروں کے ساتھ اپنی تمام تر جو وسائل ہیں وہ عمل میں لائے جائیں گے۔ ناظرین، کہ واضح اور ننگی دھمکی امریکہ کو دے دی گئی ہے۔ دوسری جانب ناظرین، ایران ہے جس کے اوپر امریکہ بار بار مسلسل الزامات لگا رہا ہے، جس طرح سے ناروے کے اندر ایمبیسی میں میں نے آپ کو کل خبر دی تھی، جس میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایمبیسی کے اندر جو ایک گارڈ ہے اس کے حوالے سے بتایا گیا جی کہ یہ ایرانی جو انٹیلیجنس ہے اس کے ساتھ منسلک تھا، اور یہ ناروے کے اندر امریکن ایمبیسی کو اڑانا چاہتا تھا۔ مطلب ایران کو اس میں انوالو کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ دوسری جانب انہوں نے جو بڑا قدم اٹھایا وہ انہوں نے جو امریکن اسٹاک ایکسچینج ہے نیو یارک میں، اس میں حملے کے اندر بھی ایران کو گھسانا شروع کر دیا، اور واضح طور پہ یہ پتا چل رہا ہے کہ امریکہ چاہ رہا ہے کہ یہ اسرائیل اور اپنے جو وہاں پہ ان کے فوجی اڈے مشرق وسطیٰ میں، وہاں سے اٹیک لانچ کرے ایران کے ایٹمی جو اثاثے ہیں ان کو اڑانے کے لیے۔ لیکن ناظرین، اب یہ بہت مشکل ہو چکا ہے، بلکہ ناممکن ہو چکا ہے، کہ جب ایران ایک بڑے اتحاد کا حصہ بن چکا ہے، تو اب جب ایران جو ہے وہ روسی جنگ میں ان کی مدد کر رہا ہے، روس کے ناظرین یاد رکھیے گا کہ اس وقت بہت اہم ترین جو جنرلز ہیں، جو خاص طور پہ ڈرون ٹیکنالوجی کے حوالے سے اور ڈرون وار میں بڑا اہم کردار ادا کر رہے ہیں، وہ اس وقت روس کے اندر موجود ہیں۔ روس میں یوکرائن بارڈر کے بالکل نزدیک ان کی ڈپلائمنٹ کچھ عرصہ پہلے بھی سامنے آئی تھی، اور اب بھی خبریں آ رہی ہیں کہ وہ وہاں پہ موجود ہیں۔ مطلب یہ کہ ایران جو ہے اس کو ایران نے جس طرح سے رشیا کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، اسی طرح سے اگر حملہ ہوتا ہے تو رشیا ایران کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ تو یہ ناظرین اس وقت کچھ غیر معمولی چیزیں چل رہی ہیں۔ دوسری جانب ناظرین، امریکن جو ملٹری ہے، ملٹری انٹیلیجنس، جو ان کی ایک سابق ان کے کمانڈر ہیں نیوی کے، یعنی ان کی جو میرین کمانڈو فورس ہے اس کے کمانڈر بھی ہیں، اور ان کی جو انٹیلیجنس ہے اس کے آفیسر ہیں، اور انٹیلیجنس چیف بھی رہے ہیں، اسکاٹ ریٹر۔ ناظرین، تجزیہ نگار بھی ہیں، اور خاص طور پہ مڈل ایسٹ افیئر کے اوپر ان کی بڑی گہری نظر ہوتی ہے۔ اس میں انہوں نے ایک بڑا انکشاف کیا ہے ورلڈ کے حوالے سے، بڑی اہم اور بڑی ہی ایکوریٹ ان کی پریڈکشنز ہوتی ہیں۔ تو اسکاٹ ریٹر نے ایک بڑا بیان دیا ہے۔ اسکاٹ ریٹر نے کہا کہ دنیا ایک ایسے پوائنٹ پہ پہنچ چکی ہے جہاں سے واپس لوٹنا اب ناممکن ہے، یعنی رشیا اور یوکرائن کی وار تیسری عالمی جنگ میں تبدیل ہونا ایک طے شدہ ہے، اور اب یہ مکمل طور پہ ہو چکا ہے کہ یہ جنگ ہونی ہے، تیسری عالمی جنگ، اور اس میں بہت بڑے لیول کی تباہی ہونی ہے۔ دنیا جو مرضی کر لے اس کو روکنے کے لیے، یہ روک نہیں پائے گی جس نہج پہ جو ہے وہ معاملات پہنچ چکے ہیں۔ تو ناظرین، امریکہ جہاں جہاں پہ موجود ہے وہاں وہاں اسے روس کی جانب سے گھیرا جا رہا ہے، اور اس کے علاوہ جو تیاریاں روس کی ہیں وہ اتنی ہیں کہ ناظرین آنے والے دنوں کے اندر بڑے خوفناک ہتھیار جو روسی پراکسیز ہیں یا روس کے ساتھ اتحادی ممالک ہیں ان کے پاس پہنچنے والے ہیں۔ پھر امریکہ جو ہے اس صورتحال کے اندر کیا کرے گا؟ صرف یہ نہیں کہ روس براہ راست امریکہ کے ساتھ حملے کرے گا، بلکہ وہ اپنے جو پراکسی ممالک ہیں ان کے ذریعے بھی اٹیک کرے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔